नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं पी न्यूज। मैं हूं बशीर नाज। पेश है दिन भर की कुछ अहम खबरें। आइए डालते हैं खबरों की तफसीलात से पहले सुर्खियों पर एक नजर। जम्मू कश्मीर में अब गैर रियासती बाशिंदे भी वोट डाल सकते हैं। वोट डालने के लिए अब मुस्तकिल सुकूनत की जरूरत नहीं। सीईओ गैर रियासती बाशिंदे को वोट का हक देने से 87 जैसी तबाही होगी। उमर अब्दुल्ला, महबूबा मुफ्ती और सजाद गनी लोन का सख्त रद्द अमल। जम्मू में 2 घरों से 6 नीम बोसीदा लाशें बरामद। एक का ताल्लुक बरजुला कश्मीर से है। पंडित की हलाकत में मुलव्वस जंगजू का रिहायशी मकान मुंसलिक। वालिद समेत 3 भाई पुलिस की हिरासत में। कत्ल में मुलव्वस 2 अफराद की शिनाख्त कर ली गई। उनके खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाएगी। दिलबाग सिंह। कश्मीर पंडित की हलाकत के खिलाफ जम्मू में जोरदार एहतजाज। पंडितों की जम्मू मुंतकली और हिंदू को तहफ्फुज़ फराहम करने का मुतालबा। जम्मू कश्मीर सरकार पंडितों को माकूल सिक्योरिटी फराहम करने में नाकाम। शोपियान में डिवीजनल कमिश्नर के सामने कश्मीरी पंडितों का गुस्सा। बस हादसे में हलाक हुए एहलकारों का खराज अकीदत। कौम बहादुरी और अजीम कुर्बानी को कभी भूलेगी नहीं। मनोज सिन्हा। कांग्रेस के सीनियर लीडर गुलाम नबी आजाद का इस्तीफा। सियासी हलकों में हलचल। वकार रसूल वानी सदर मुकर्रर। और तशद्दुद ने जम्मू कश्मीर के मफादात को शदीद नुकसान पहुंचाया है। सईद मोहम्मद अल्ताफ बुखारी। अब खबरें तफसील के साथ। नाज़रीन, जम्मू कश्मीर के चीफ इलेक्टोरल ऑफिसर हरदेश कुमार ने कहा कि यूनियन टेरिटरी में रहने वाले गैर मकामी लोग, सिक्योरिटी एहलकार, ताजर, तलबा और मजदूर भी अब जम्मू कश्मीर के असम्बली इंतखाबात में वोट डाल सकते हैं। हरदेश कुमार ने बताया कि दफा 370 की मनसूखी के साथ ही जम्मू कश्मीर में अवामी नुमाइंदगी एक्ट मुकम्मल तौर पर नाफिज हो गया है। एक चीज जैसे आपको पता होगा कि एब्रोगेशन ऑफ 370, उसके बाद काफ़ी ऐसे लोग हैं जो पहले असेंबली में वोटर नहीं होते थे, लेकिन अब उनका नाम वोटर लिस्ट में आ सकता है। तो एक वो भी बड़ी तादाद में लोग अब आ सकते हैं अपना वोट दर्ज कराने के लिए। उसके लिए सिंपल है, जो रूल है पूरे कंट्री में, रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीपल्स एक्ट में रूल है कि पर्सन शुड बी ऑर्डिनरीली रिजाइडिंग इन द यूटी। जहाँ पे भी वो वोट बनवाना चाहता है वो वहाँ पे ऑर्डिनरीली रिजाइड करना चाहिए। ऑर्डिनरीली रिजाइड करने का जो डिसीजन है वो ईआरओ को लेना है। जो वहाँ इलेक्टोरल रजिस्ट्रेशन ऑफिसर है या एईआरओज हैं कॉन्स्टिट्यूएंसीज में, वो इस बात को देखेंगे कि भाई ये यहाँ पे ऑर्डिनरीली रहता है, यहाँ पे इसकी नौकरी हो सकती है, वहाँ पे वो एजुकेशनल पर्पज़ के लिए भी रह सकता है, लेबर पर्पज़ के लिए भी रह सकता है, बिजनेस पर्पज़ के लिए भी रह सकता है। यानी परमानेंट रेजिडेंट होने की आवश्यकता अब नहीं है। तो ऐसे बहुत सारे वोट अब वोटर लिस्ट में ऐड होंगे। एक और जो नई चीज़ है, जो सर्विस वोटर्स हैं, हमारे यहाँ के काफ़ी लोग दूसरे स्टेट्स में काम करते हैं, तो वो उनको ऑप्शन पहले भी था, अब भी है। दे कैन रजिस्टर देमसेल्व्स एज सर्विस वोटर, यानी उनका नाम वोटर लिस्ट में एज सर्विस वोटर दर्ज हो जाएगा। और वो जहाँ भी पोस्टिंग है उनकी, चाहे वो आर्म फोर्सेज में है, पैरामिलिट्री फोर्सेज में है, आर्मी में है, वो वहीं से अपना पोस्टल बैलेट दर्ज कर सकते हैं जब भी इलेक्शन होता है। ऐसे ही काफ़ी लोग देश के दूसरे हिस्सों से भी यहाँ पोस्टेड हैं, तो उनको भी एक ऑप्शन है, अगर वो पीस स्टेशन में पोस्टेड है तो वो यहाँ का भी वोट अपना बना सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल जम्मू में पीस स्टेशन है, अगर यहाँ किसी की पोस्टिंग है बाहर का आर्मी या आर्म फोर्सेज में, अगर वो ऑप्शन रखता है कि मुझे यहाँ वोट बनवाना है तो वो भी यहाँ का वोटर हो सकता है। तो ये सारी चेंजेज इस बार हैं, इसलिए ये बड़ा चैलेंजिंग काम है। इधर कश्मीर में सियासी रहनुमाओं ने सरकार के इस फैसले पर सख्त रद्द अमल का इजहार किया है। नेशनल कॉन्फ्रेंस के नायब सदर उमर अब्दुल्ला ने ट्वीट किया है कि बीजेपी जम्मू कश्मीर के हकीकी वोटरों की हिमायत के बारे में इतनी गैर महफूज है कि उससे सीटें जीतने के लिए आर्जी वोटरों को दरामद करने की जरूरत है। उन्होंने लिखा है कि इनमें से कोई भी चीज बीजेपी को मदद नहीं करेगी जब जम्मू कश्मीर के लोगों को अपना हक राय दही इस्तेमाल करने का मौका दिया जाएगा। पीडीपी की सदर महबूबा मुफ्ती ने कहा कि इस अमल का असल मकसद मकामी आबादी को बेइख्तियार करना है। महबूबा ने अपने ट्वीट में कहा कि मरकजी सरकार जम्मू कश्मीर में इंतखाबात को मुलतवी करने का फैसला बीजेपी के हक में तवाजुन को झुकाने और अब गैर मकामी लोगों को वोट देने की इजाजत देने से वाज़िह तौर पर इंतखाबी नताइज को मुतासिर करना है।
اصل مقصد مقامی لوگوں کو بے اختیار کرنے کے لیے جموں کشمیر پر آہنی مٹی کے ساتھ حکمرانی جاری رکھنا ہے۔ اسی طرح پیپلز کانفرنس کے چیئرمین سجاد گنیلو نے اس اقدام کو خطرناک قرار دیتے ہوئے کہا کہ یہ تباہ کن ہوگا، یہ خطرناک ہے، مجھے نہیں معلوم کہ وہ کیا حاصل کرنا چاہتے ہیں، یہ شرارت سے بہت زیادہ ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ سرکار کو 1987 کو یاد رکھنا چاہیے۔ پولیس نے کشمیری پنڈت کی ہلاکت میں ملوث جنگجو کے رہائشی مکان سے بھاری مقدار میں اسلحہ اور گولی بارود برآمد کیا ہے اور گرینیڈ حملہ کرنے کے بعد اس کا مکان منسلک کرتے ہوئے اس کے والد اور اس کے 3 بھائیوں کو بھی حراست میں لیا ہے۔ ادھر پولیس کے چیف دلباغ سنگھ نے کہا کہ شوپین میں گزشتہ روز ایک کشمیری پنڈت کے قتل میں ملوث 2 افراد کی شناخت کر لی گئی ہے اور ان کے خلاف سخت کارروائی کی جائے گی۔ منگل کے روز شوپین میں کشمیری پنڈت سنیل کمار کی ہلاکت میں عادل وانی نامی جنگجو ملوث ہے اور عینی شاہدین نے بھی اس کی شناخت کی ہے۔ کل والے کیس میں ہم لوگ پہچان کر چکے ہیں کہ اس کیس میں کون انوالوڈ ہے، کون 2 لوگ آئے تھے جنہوں نے اس کا قتل کیا، اس کا پتہ چل گیا ہے اور اس کے لیے برابر کارروائی جاری ہے، فالو اپ ایکشن جاری ہے، سخت دنڈ دیا جائے گا۔ اسی دوران جموں میں کشمیری پنڈت کے قتل کے خلاف احتجاجی مظاہروں کا نیا سلسلہ شروع ہو گیا ہے۔ جموں سے ملی رپورٹ کے مطابق پنڈت برادری نے مناسب تحفظ فراہم کرنے میں ناکامی پر حکومت کے خلاف مظاہرہ کیا۔ کشمیری پنڈت دیگر مقامی لوگوں کے ساتھ بدھ کو جموں میں بڑی تعداد میں سڑکوں پر نکل آئے۔ انہوں نے جموں کشمیر حکومت اور انتظامیہ کے خلاف احتجاج کرتے ہوئے پنڈتوں کو جموں منتقل کرنے اور وادی میں ہندو کے تحفظ کا مطالبہ کیا۔ مظاہرین سے ایک نے کہا کہ کشمیر میں رہنے والے لوگوں میں خوف کی صورتحال ہے اور دعویٰ کیا ہے کہ حالات 1990 کی دہائی سے بدتر ہوتے جا رہے ہیں۔ وہی ڈویژنل کمشنر کشمیر پی کے پولی نے شوپین میں مارے گئے کشمیری پنڈت کے گھر جا کر ان کی تعزیت کی اور صورتحال کا جائزہ لیا اور وہاں پر رہ رہے دیگر کشمیری پنڈتوں کو معقول سیکورٹی فراہم کرنے کے لیے موقع پر ہدایت صادر کیے۔ تاہم اپریل میں مارے گئے کشمیری پنڈت بالی کے بھائی نے 23 میں آ کر ڈویژنل کمشنر کشمیر کو سرکار کی ناکامی کا الزام لگایا اور چلا کر کہا کہ جموں کشمیر کی سرکار کشمیری پنڈتوں کو معقول سیکورٹی فراہم کرنے میں ناکام رہی ہے۔ میرے بھائی کے ساتھ میں 4 بار ڈیوکام کے پاس گیا، ڈی سی کے پاس گیا، انہوں نے ایک بات بھی ہماری نہیں سنا، بولا اپنے گاؤں میں بیٹھو، ادھری مارو، ادھری کرو اپنا کام۔ اس لیے آج ہمیں یہ دیکھنا پڑا ہم سروس کرو ڈی سی اور ڈیوکام صاحب کو۔ تو آج کیا ہوا؟ آج وہی ہوا جو پرسوں ہمارے ساتھ ہوا، آج اس گھر کے ساتھ ہوا۔ انہوں نے کچھ نہیں، ان کو بولا یہاں ہر جگہ سی آر پی ڈالی، ہر جگہ پولیس ڈالا، یہاں کیا دیا ہمیں؟ کون سی سیکورٹی ہے؟ یہی سیکورٹی رکھی ہمیں یہاں۔ گزشتہ روز آئی ٹی بی پی بس حادثے میں ہلاک ہونے والے 7 اہلکاروں کو آج ڈی پی ایل سری نگر میں خراج عقیدت پیش کیا گیا۔ اس موقع پر لیفٹیننٹ گورنر نے کہا کہ قوم ان کی ہمت، بہادری اور عظیم قربانی کو کبھی نہیں بھولے گی۔ یاد رہے گزشتہ روز یاترا ڈیوٹی پر مامور رہنے والے آئی ٹی بی پی کی بس جس میں 39 اہلکار سوار تھے چندن واڑی سے پہلگام کی طرف آنے کے دوران حادثے کی شکار ہوئی، جس کے نتیجے میں 7 اہلکار موقع پر ہی ہلاک ہو گئے جبکہ دیگر 32 آئی ٹی بی پی اور پولیس کے 2 اہلکار زخمی ہو گئے۔ مارے گئے اہلکاروں میں ہیڈ کانسٹیبل دلہ سنگھ، کانسٹیبل ڈی راج شنکر، امیت کمار، سندیپ کمار، سبھاش چندر بروال، ابھی راج اور کانسٹیبل دانش شامل ہیں۔ کانگریس کے سینئر لیڈر غلام نبی آزاد نے منگل کو پارٹی کی جانب سے نامزد کیے جانے کے بعد جموں کشمیر مہم کمیٹی کے سربراہ کے عہدے سے استعفیٰ دیا ہے۔ آزاد کا استعفیٰ پارٹی میں بہت سے لوگوں کے لیے حیران کن ہے کیونکہ یہ سمجھا جاتا تھا کہ وہ پارٹی ریفارمز میں سرگرم تھے۔ کچھ لوگوں کا کہنا ہے کہ آزاد پارلیمنٹ میں قائد حزب اختلاف کے عہدے سے سبکدوش ہونے کے بعد راجیہ سبھا کے لیے نظر انداز کیے جانے کے بعد سے پریشان ہے۔ دلچسپ بات یہ ہے کہ یہ معاملہ اس وقت سامنے آیا جب کانگریس پارٹی اپنے نئے صدر کے انتخابات کا عمل شروع کرنے والی تھی۔ یاد رہے پارٹی نے منگل کو اپنی جموں اینڈ کشمیر ریاستی اکائی میں نئے عہدیداروں کا تقرر کیا جب وقار رسول وانی کو جموں کشمیر یوٹی کا صدر بنایا گیا۔ وقار رسول وانی کو سابق وزیر اعلیٰ غلام نبی آزاد کے وفادار مانے جاتے ہیں۔ وہی غلام نبی آزاد کے استعفیٰ کے بعد جموں کشمیر سے بہت سے لیڈروں نے کانگریس پارٹی سے استعفیٰ دیا ہے۔ اپنی پارٹی کے صدر سید محمد الطاف بخاری نے کہا کہ تشدد کے طویل دور نے جموں کشمیر کے مفادات کو شدید نقصان پہنچایا ہے۔ انہوں نے کہا کہ بندوق کے کلچر کی وجہ سے نہ صرف جموں کشمیر میں لاتعداد انسانی زندگیوں کا اختلاف ہوا ہے بلکہ یہاں کی معیشت کی ترقی بھی رک گئی۔
सईद मोहम्मद अल्ताफ बुखारी शुमाली कश्मीर के कुपवारा में एक पुरहजूम अवामी जलसे से खिताब कर रहे थे, जिसमें अवाम लोगों और पार्टी कारकुनान ने अपने कायद का वाहिलाना इस्तेकबाल किया। अपनी पार्टी के सदर ने कहा कि एक पुरअमन माहौल ही जम्मू कश्मीर को मौजूदा दलदल से बाहर निकाल सकता है। उन्होंने कहा, हमारे नौजवानों के बेहतर मुस्तकबिल के लिए हमें जम्मू कश्मीर में दायमी अमन व इस्तेकाम की जरूरत है। हर जगह नौजवान बंद है। मेरी अपील है लेफ्टिनेंट गवर्नर से कि आप उनके माँ बाप को बुलाइए, आप उस गांव के जो जीजत लोग हैं उनको बुलाइए, मस्जिद कमेटियों को बुलाइए, उनको जिम्मेवार ठहराइए कि हम आपके बच्चों को एक मौका और देंगे और उनको उनके हवाले करें ताकि वो एक मामूल की जिंदगी बसर करें। हम लोग अमन के हामी हैं, हम लोग इस दहशत के हामी नहीं हैं जो आप फैला रहे हैं। ये सरकारी दहशत गर्दी है जो नौजवानों को आप लेके जेल खानों में बंद करते हैं, कभी लखनऊ भेजते हैं, कभी अजमेर भेजते हैं, कभी जम्मू भेजते हैं। नाज़रीन, इसके साथ खबरों का ये शुमारा इख्तिताम को पहुंचा। ताज़ा तरीन और अहम खबरों के साथ अगले शुमारे में आपसे फिर मुलाकात होगी। गर खुदा लाया। खुश रहो, आबाद रहो। पी न्यूज़ को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर जरूर करिएगा। मजीद मकामी, कौमी और बैनुल अक़वामी खबरों के लिए हमारी वेबसाइट www.jkpanorama.in पर लॉग इन करें। खुदा हाफ़िज़।